अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे और अपनी लाइफ में बहुत खुश भी होंगे। और मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश और आबाद रखे। तो आइए जी शुरू करते हैं नॉवल अंतुल हयात की किस्त नंबर 7वीं यानी कि 7th एपिसोड है और इसको लिखा है शहजादी भट्ट ने। तो आइए शुरू करते हैं और प्लीज़ आप लोग कमेंट में बता दिया करें आपको नॉवल कैसा लगता है, आपको नॉवल अच्छा लग रहा है कि नहीं लग रहा है। प्लीज़ अपनी राय का इज़हार किया करें और अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं कोई नॉवल आपकी पसंद के नॉवल रीड करूं तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मैं फुल टाइम कोशिश करूंगी कि वो मैं नॉवल आपकी खिदमत में लेकर आ सकूं, अगर राइटर की तरफ से परमिशन हुई तो फिर ठीक है। तो आए टाइम वेस्ट नहीं करते और नॉवल का आगाज़ करते हैं जी। कहाँ तक पढ़ा था हमने? यहाँ तक। सबा यूसुफ खानज़ादा का हाथ पकड़े रो रही थी। यूसुफ खानज़ादा जिसके दिमाग में बेहोशी की हालत में भी सबा के तकलीफदा अल्फाज गूंज रहे थे, उसे अभी अपने करीब से सबा की आवाज़ सुनाई दे रही थी। अपने हाथ पर सबा का लम्स महसूस हो रहा था। उसका जहन बेदार था। वो सबा की एक एक बात सुन रहा था। वो उठना चाह रहा था, आंखें खोलकर अपनी दुश्मन जान को देखना चाहता था, पर उसे कमजोरी की वजह से कुछ भी नहीं हो रहा था। थोड़ी देर पहले वो ज़िंदगी हारना चाहता था और वो हिम्मत हार भी गया था, पर जैसे ही सबा की खुशबू उसे अपने करीब से आई, उसके दिल में फिर से ज़िंदगी जीने की तमन्ना उठी और यूसुफ खानज़ादा अब हिम्मत कर रहा था ज़िंदगी की तरफ वापस लौटने की। वो हवेली से इस नीयत से हरगिज़ नहीं निकला था, पर जो अल्लाह को मंजूर, इसके नसीब में ये चोटें लिखी थीं, ये दर्द लिखा था जो इसे मिल गया। पर अब यूसुफ खानज़ादा ज़िंदगी जीने का ख्वाहिशमंद हो रहा था। हाँ, सबा ने उसका दिल तोड़ा था, उसका मोहब्बत भरा दिल, पर यूसुफ खानज़ादा आज भी सबा से वैसी ही मोहब्बत करता था जो उसे पहले दिन से थी। सबा ने रोते हुए अपना माथा यूसुफ खानज़ादा के हाथ पर टिकाया और हिचकियों से रोने लगी। यूसुफ खानज़ादा भी इंजेक्शन के ज़ेरे असर गनूदगी में जा चुका था। रूप कुछ खा लो। रूप बेंच पर गुमसुम बैठी थी। बलाज खानज़ादा ने चाय का कप और बिस्किट उसके आगे करते कहा तो रूप ने एक नज़र चाय की तरफ देखा, फिर बलाज खानज़ादा की तरफ। मेरे लाला ठीक हो जाए तभी मेरे हलक से कुछ उतरेगा, रूप ने भराई आवाज में कहा तो बलाज खानज़ादा गहरा सांस लेते रूप के साथ बैठ गया। यूसुफ खान को कुछ नहीं होगा, अल्लाह पर भरोसा रखो। बलाज खानज़ादा ने रूप के गालों पर लड़कते आंसू साफ किए। इसी पर तो भरोसा है। आपको पता है मेरे लाला बहुत बहादुर हैं, वो इस तकलीफ से मुकाबला करेंगे और ज़िंदगी की तरफ लौटेंगे। रूप ने बलाज खानज़ादा की तरफ देखते पुरउम्मीद लहजे में कहा, इंशाअल्लाह। बलाज खानज़ादा ने रूप के खूबसूरत चेहरे की तरफ देखते कहा। उसका दिल चाह रहा था अपनी सरदारनी के सारे आंसू चुन ले। एक बात पूछूं? बलाज खानज़ादा की नजरें अब भी रूप के चेहरे पर थीं। जी? रूप ने आंसू साफ करते कहा। अगर कभी मुझे कुछ हो गया तो? बलाज बलाज खानज़ादा के अल्फाज मुंह में थे जब रूप ने तड़प कर उसके अनाबी होठों पर हाथ रखा। मैं पहले ही तकलीफ में हूँ, आप मजीद तकलीफ से दो चार कर रहे हैं। रूप का फिल अब ये लाइन पता नहीं क्या लिखी है, इसका मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। तो चले हम इस लाइन को स्किप कर देते हैं और आगे से स्टार्ट करते हैं। नहीं मेरी जान, मैं बस यूं ही पूछ बैठा। आई एम सॉरी। बलाज खानज़ादा को फौरन अपनी गलती का एहसास हुआ। उसने रूप को अपने साथ लगाया और रूप ने ज़रा सी नज़रें उठाकर आंखों में शिकवा लिए बलाज खानज़ादा की तरफ देखा। सॉरी। बलाज खानज़ादा ने गहरा सांस लेते कहा तो रूप आंखें बंद करके फिर से यूसुफ खानज़ादा के लिए दुआ करने लगी। यूसुफ खानज़ादा का हाथ अब भी सबा के हाथ में था। वो करीब ही बेंच पर बैठी थी और सर यूसुफ खानज़ादा के पास बेड पर उसने सर टिका लिया। रोते रोते उसकी आंख लग गई थी। सबा की आंख तब खुली जब यूसुफ खानज़ादा ने उसके हाथ में अपने हाथ को हरकत दी। सबा ने हल्की सी आंखें खोली और उठकर यूसुफ खानज़ादा को देखने लगी, जो अभी भी गनूदगी में था। सबा ने अपना वहम समझकर फिर से सर बेड पर टिका लिया और यूसुफ खानज़ादा को देखने लगी। कितना हैंडसम था वो, खूबसूरत, हसीन। वो हर लड़की की ख्वाहिश हो सकता था, पर उसके दिल ने सबा को चुना। एक पल के लिए सबा को अपनी खुशबख्ती पर रश्क सा महसूस हुआ, पर अगले ही पल वो फिर से उदास हो गई। काश वो उस दिन जल्दबाजी ना दिखाती तो उसकी वजह से यूसुफ खानज़ादा इतनी तकलीफ में ना होता। सबा अपनी ही सोचों में गुम थी जब फिर से यूसुफ खानज़ादा ने अपनी शहादत की उंगली को हरकत दी।
اس بار صبا نے غور سے دیکھا۔ یہ اس کا وہم نہیں تھا یوسف، صبا نے بھرائی آواز میں کہتے یوسف خانزادہ کے ہاتھ پر دباؤ ڈالا تاکہ وہ اس کا لمس محسوس کرے، اور ایسا ہی ہوا۔ یوسف خانزادہ صبا کے لمس پر اس بار اپنا پورا ہاتھ پھیلایا تو صبا کے آنسو ٹوٹ کر یوسف خانزادہ کے ہاتھ پر گرے۔ یوسف خانزادہ نے ہلکی سی آنکھیں کھولی تو تیز روشنی کی وجہ سے اس کی آنکھیں چندھیا گئیں۔ اس نے زور سے آنکھیں میچ کر پھر سے کھولی تو صبا اس کے سامنے کھڑی بھیگی آنکھوں سے مسکرا رہی تھی۔ کتنے ہی پل خاموشی سے پھر کے وہ دونوں یکٹک ایک دوسرے کو دیکھتے رہے۔ کبھی ایک نرس آئی یوسف خانزادہ کو ہوش میں دیکھ کر واپس مڑ گئی۔ یوسف خانزادہ کی آنکھوں سے آنسو نکل کر اس کی کن پٹی میں جذب ہو رہے تھے۔ میں نے کہا نا مجھے آپ سے محبت نہیں ہے۔ یوسف خانزادہ کے ذہن میں صبا کے کہے الفاظ گونجے تو اس نے کرب سے آنکھیں میچ لی۔ مجھے آپ سے بہت محبت ہے۔ تبھی صبا نے ہمت کر کے یوسف خانزادہ سے اپنے دل کی بات کہی تو یوسف خانزادہ نے آہستہ سے آنکھیں کھول کر حیرت اور بے یقینی سے صبا کو دیکھا، جیسے وہ اس بات کا یقین کرنا چاہ رہا ہو کہ جو اس نے سنا وہ سچ ہے یا نہیں۔ یہی حقیقت ہے، مجھے آپ سے محبت ہے۔ صبا جیسے آج یوسف خانزادہ کا ذہن اور اس کی آنکھیں پڑھ رہی تھی۔ صبا کی بات پر یوسف خانزادہ نے نرمی سے اپنی آنکھیں پھیر لی۔ صبا نے نہ سمجھی سے یوسف خانزادہ کی طرف دیکھا۔ ابھی وہ کچھ کہتی ڈاکٹر یوسف خانزادہ کو دیکھنے آ گئے۔ صبا اٹھ کر ذرا سائڈ پر ہو گئی تو ڈاکٹر نے تسلی سے ڈاکٹر یوسف خانزادہ کا چیک اپ کیا۔ آہستہ آہستہ حویلی کے سبھی افراد یوسف خانزادہ کے پاس جمع ہونے لگے۔ آئی سی یو میں رش دیکھ کر ڈاکٹر نے یوسف خانزادہ کو پیشنٹ روم میں شفٹ کر دیا۔ پیشنٹ روم کے باہر بالاج خانزادہ کے ساتھ روب، محبوب خانزادہ، براق خانزادہ اور شارق خانزادہ کھڑے تھے۔ جب ڈاکٹر یوسف خانزادہ کا چیک اپ کر کے باہر آئے، سردار سائیں آپ کے بھائی صاحب اب خطرے سے باہر ہیں، وقت لگے گا ریکوری میں، پر وہ پہلے کی طرح ہو جائیں گے۔ ٹانگ کی وجہ سے انہیں کچھ دن چلنے پھرنے میں مسئلہ ہو سکتا ہے، پر وہ بھی انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا۔ باقی آپ سب نے ان کی میڈیسن اور ڈائٹ کا خیال رکھنا ہے، ڈاکٹر اپنے پیشہ ورانہ انداز میں کہتا بلاج خانزادہ کے ساتھ سب کو تسلی دے گیا تھا۔ سب نے نم آنکھوں سے اللہ کا شکر ادا کیا جس نے یوسف خانزادہ کو نئی زندگی دی۔ محبوب خان، بلاج خانزادہ ساتھ کھڑے محبوب خانزادہ کی طرف مڑا۔ جی لالا، نکاح خواں کو بلاؤ، تھوڑی دیر میں یوسف خانزادہ اور صبا کا نکاح ہے۔ بلاج خانزادہ نے سکون سے کہا تو سب نے حیرت اور خوشی کے ملے جلے تاثرات سے بلاج خانزادہ کی طرف دیکھا، جو اپنا فیصلہ سنا کر خود بھی پرسکون لگ رہا تھا۔ کیسی طبیعت ہے؟ بلاج خانزادہ نے یوسف خانزادہ سے پوچھا جو سنجیدگی سے سب کے چہروں کو دیکھ رہا تھا۔ علینا پر اس نے ایک بات دوسری نظر نہیں ڈالی تھی، اور صبا بھی اب رباب کے ساتھ ایک سائڈ پر کھڑی ہو گئی تھی۔ نظریں بار بار یوسف خانزادہ کی طرف اٹھ رہی تھی، پر یوسف خانزادہ شاید جان بوجھ کر صبا کو اگنور کر رہا تھا۔ بلاج خانزادہ کے پوچھنے پر یوسف خانزادہ نے آنکھوں کو ہلکی سے جنبش دی۔ تھوڑی دیر میں تمہارا اور صبا کا نکاح ہے، محبوب خان نکاح خواں لینے گیا ہے۔ بلاج خانزادہ نے گہرا سانس لیتے یوسف خانزادہ کو بتایا تو یوسف خانزادہ کے ماتھے پر بل پڑے۔ اس نے ناسمجھی سے سب کی طرف دیکھا جن کے چہرے پرسکون تھے، یہاں تک کہ صبا کے چہرے پر خوشی کی چمک تھی۔ تھوڑی دیر پہلے جب روپ نے اسے بتایا کہ اس کا نکاح ہے تو صبا نے سکون بھرا سانس لیتے آنکھیں بند کر کے اپنے اللہ کا شکر ادا کیا جس نے یوسف خانزادہ کو زندگی دینے کے ساتھ اس کے نصیب میں بھی لکھ دیا تھا جو اسے ابھی مل جانا تھا۔ یوسف خانزادہ نے سب کے چہروں پر خوشی دیکھتے خاموشی سے نظروں کا زاویہ بدل لیا۔ 5 منٹ بعد محبوب خانزادہ کے ساتھ مولوی صاحب پیشنٹ روم میں آئے۔ نکاح کے پیپرز کی فارمیلٹی پوری کرنے کے بعد مولوی صاحب نے بالاج خانزادہ سے اجازت لے کر نکاح شروع کیا۔ یوسف خانزادہ چپ چاپ ساری کارروائی دیکھ رہا تھا۔ صبا کے سر پر ایک خوبصورت سا سرخ رنگ کا دوپٹہ اوڑھ دیا تھا، اتنے میں ہی وہ بہت خوبصورت لگنے لگی، اور پھر روپ بھی چڑھ گیا تھا اس پر یوسف خانزادہ کی ہونے کا۔ خانم بی بی نے صبا کو یوسف خانزادہ کے بیڈ کے پاس رکھی چیئر پر بٹھا دیا تھا۔ صبا کنفیوز سی دونوں ہاتھوں کی انگلیاں آپس میں مروڑ رہی تھی، دل الگ زور و شور سے دھڑک رہا تھا۔ مولوی صاحب بسم اللہ کریں۔ خانم بی بی نے اجازت دی۔ یوسف خانزادہ ولد براق خانزادہ، آپ کا نکاح صبا خانزادی ولد شارق خانزادہ کے ساتھ سکہ رائج الوقت 50 لاکھ حق مہر قرار پایا ہے۔ کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ مولوی صاحب کے پوچھنے پر یوسف خانزادہ نے ہلکا سا سانس خارج کیا۔ جی قبول ہے، یوسف خانزادہ نے کمزور سی آواز میں جواب دیا۔ تیسری بار پوچھنے پر بھی یوسف خانزادہ نے صدقے دل سے نکاح قبول کیا۔
मौलवी साहब का रुख अब सबा की तरफ हुआ। सबा खानजादी वल शार खानजादा, आपका निकाह यूसुफ खानजादा वल बुराक खानजादा के साथ सिक्का राजुल वक्त 50 लाख हक महर करार पाया है। क्या आपको ये निकाह कबूल है? मौलवी साहब के पूछने पर यूसुफ खानजादा ने जरा सी नजरें तिरछी करके सबा की तरफ देखा जो घबरा रही थी। कबूल है, सबा ने घबराई हुई आवाज में कहा तो यूसुफ खानजादा ने नजरों का जाविया बदल लिया। थोड़ी देर में वो सबा खानी से मिसेज यूसुफ खानजादा बन गई। यूसुफ खानज़ादा अभी भी संजीदा था, पर सबा के आंग-आंग से खुशी फूट रही थी। सब एक-दूसरे को मुबारकबाद देते, एक-दूसरे से गले मिल रहे थे। यूसुफ खानज़ादा खामोशी से सबको एक-दूसरे से मिलते देख रहा था। निकाह मुबारक हो यूसुफ, अलीना ने खानज़ादा के माथे पर बोसा देते कहा, पर यूसुफ खानज़ादा ने बिना जवाब दिए चेहरा मोड़ लिया। अलीना का दिल कट सा गया, वो चुपचाप साइड पर हो गई। सब ने ताज्जुब से अलीना की तरफ देखा, फिर सर झटकते सब बातों में मसरूफ हो गए। महबूब खानज़ादा निकाह ख्वाह को रुखसत करने गया तो ढेर सारी मिठाइयाँ साथ कोल्ड ड्रिंक्स ले आया। रूप ने रसगुल्ला पकड़कर पहले अपने मुंह में डाला, फिर वही रसगुल्ला बलाज खानज़ादा के होठों के आगे किया। बलाज खानज़ादा ने रूप की तरफ जज्बात लुटाती आंखों से देखा, जिसकी हरी आंखों में भी बलाज खानज़ादा के लिए ढेरों जज्बात थे। वो मोहब्बत भरी नजरों से बलाज खानज़ादा की तरफ देख रही थी। बलाज खानज़ादा ने रूप का हाथ पकड़ा और रूप का जूठा रसगुल्ला खा लिया। बहुत मीठी है, बलाज खानज़ादा ने रूप की शहादत की उंगली चाटते मुस्कुरा कर कहा। तो रूप ने घबरा कर सबकी तरफ देखा, पर कोई भी इनकी तरफ मुतवज्जो नहीं था। रूप ने गहरा सांस लेते नरमी से बलाज खानज़ादा से अपना हाथ छुड़ाया। महबूब खानज़ादा और रूप ने मिलकर पूरे हॉस्पिटल में मिठाई बांटी। एक मिठाई की टोकरी महबूब खानज़ादा के हाथ में थी, जबकि दूसरी बलाज खानज़ादा के हाथ में थी। जो टोकरी उठाए रूप के पीछे पीछे था और रूप टोकरी में से मिठाई निकालती सबको बांट रही थी। सब लोग सब लोग खुशी तो कुछ लोग रश सब लोग उनकी खुशी पर रश्क से इस खूबसूरत जोड़े को देख रहे थे, जिनकी आंखों में एक दूसरे की मोहब्बत साफ नजर आ रही थी। बलाज खानज़ादा ने बुराक खानज़ादा और शारक खानज़ादा के साथ सबको हवेली भेज दिया था। डॉक्टर ने अभी यूसुफ खानज़ादा को डिस्चार्ज नहीं किया था। अभी एक हफ्ते तक यूसुफ खानज़ादा ने हॉस्पिटल ही रहना था। रात को महबूब खानज़ादा ने यूसुफ खानज़ादा के पास रुकना था। हॉस्पिटल के बाहर बलाज खानज़ादा के गार्ड 24 घंटे मौजूद थे। रात 12 बजे बलाज खानज़ादा भी हशमत अली के साथ हॉस्पिटल से निकल आया। दिन इसी तरह गुजरते रहे। दिन के वक्त कोई ना कोई यूसुफ खानज़ादा के पास रुकता, पर रात को महबूब खानज़ादा ही रहता। सबा इस निकाह वाले दिन के बाद हॉस्पिटल नहीं गई। खानम बीवी ने उसे मना कर दिया कि वो हॉस्पिटल ना जाए, क्योंकि पूरे गांव में यूसुफ खानज़ादा एक्सीडेंट और फिर निकाह की खबर फैल चुकी थी। इसलिए बलाज खानज़ादा ने फैसला किया, जैसे यूसुफ खानज़ादा हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होगा इनकी रुखसती कर दी जाएगी। इसलिए खानम बीबी ने सबा से कहा कि वो रुखसती तक हवेली में ही रहे, ताकि उस पर मजीद रूप चढ़े। चौधरी हुसैन को जब यूसुफ खानज़ादा के एक्सीडेंट का पता चला तो उन्होंने उल्फत को भी बताया। उल्फत को बहुत अफसोस हुआ। चौधरी हुसैन ने उल्फत से कहा कि वो हॉस्पिटल जा रहा है, तो उल्फत और मुस्तफ़ा इनके साथ ही हॉस्पिटल आ गए। इस वक्त हॉस्पिटल में यूसुफ खानज़ादा के साथ महबूब खानज़ादा था। चौधरी हुसैन के साथ उल्फत को आते देख महबूब खानज़ादा, जो यूसुफ खानज़ादा के साथ बातों में मसरूफ था, फौरन अपनी जगह से उठा और आगे होकर चौधरी हुसैन से मिला। मुस्तफ़ा तो भागकर महबूब खानज़ादा की गोद में चढ़ गया। उल्फत ने हैरत से मुस्तफ़ा की तरफ देखा, जो महबूब खानज़ादा के गालों पर किसिस कर रहा था। कैसे हो बरखुदार? चौधरी हुसैन ने यूसुफ खानज़ादा से पूछा। अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ, यूसुफ खानज़ादा ने मुस्कुरा कर जवाब दिया। तो उल्फत ने बुके यूसुफ खानज़ादा की तरफ बढ़ाया, जिसे उसने थाम कर साइड पर रख दिया। महबूब खानज़ादा के दिल की धड़कनें उल्फत को देखते ही काबू में नहीं आ रही थी। दूसरी तरफ उल्फत का भी यही हाल था। वो आज भी नकाब में थी, पर दिल की रफ्तार महबूब खानज़ादा की मौजूदगी पर ही तेज हो गई थी। चौधरी हुसैन यूसुफ खानज़ादा से बातों में लग गए और महबूब खानज़ादा मुस्तफ़ा से छोटे छोटे सवाल करने लगा। उल्फत का सारा ध्यान महबूब खानज़ादा और मुस्तफ़ा पर ही था। वे एक दूसरे से काफ़ी घुल मिल गए थे। मामा मुझे वॉशरूम जाना है। मुस्तफ़ा महबूब खानज़ादा का हाथ छोड़कर जल्दी से उल्फत के पास आया। उल्फत ने सवालिया नज़रों से चौधरी हुसैन की तरफ देखा, जिन्होंने सर हिलाकर उसे जाने की इजाज़त दी। उल्फत मुस्तफ़ा का हाथ पकड़कर पेशर रूम से बाहर आई और इधर उधर देखने लगी, क्योंकि वॉशरूम का रास्ता तो उसे पता ही नहीं था। चलिए मैं आपकी हेल्प कर देता हूँ, पीछे से महबूब खानज़ादा ने आकर कहा। तो उल्फत ने चौंक कर पीछे मुड़ कर देखा। नहीं शुक्रिया, उल्फत ने संजीदगी से कहा। नहीं महबूब दोस्त, मुझे बहुत ज़ोरों की लगी है, आप हेल्प कर दें। उससे पहले महबूब खानज़ादा कुछ बोलता मुस्तफ़ा ने बेबसी से कहा, तो महबूब खानज़ादा मुस्कुराकर आगे बढ़ गया। उल्फत गहरा सांस लेते मुस्तफ़ा का हाथ पकड़कर उसके पीछे चल पड़ी। क्या सोचा फिर आपने?
मुस्तफ़ा वॉशरूम से फ्री होकर आगे आगे भागने लगा। जब मौका देखते महबूब खानज़ादा ने बात शुरू की। किस बारे में? उल्फत जानबूझकर अनजान बनी। मेरे बारे में? महबूब खानज़ादा ने मासूमियत से कहा। अस्तगफिरुल्लाह, मैं आपके मुतालिक क्यों सोचूं? उल्फत फिर अनजान बनी। होने वाले शोहर के मुतालिक सोचना चाहिए लड़कियों को। महबूब खानज़ादा ने हल्का सा मुस्कुरा कर कहा तो उल्फत गहरा सांस लेते चलते चलते रुक गई। महबूब खानज़ादा ने भी रुक कर उल्फत की तरफ सवालिया नज़रों से देखा। देखें, मुझे आप पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं है। मुझे मर्द ज़ात पर ही भरोसा नहीं है। इसलिए बेहतर होगा आप अपना रास्ता बदल लें, वरना मेरा कुछ नहीं जाएगा, आपको मसला होगा। उल्फत ने ठंडे ठार लहजे में कहा तो महबूब खानज़ादा ने मुस्कुराकर सर झटका। अब मेरी फिक्र नहीं करें, मैं आपको खुद से मोहब्बत करवा लूँगा। रही बात भरोसे की तो जब आप मेरे साथ मेरी हवेली, मेरे कमरे में मेरे साथ वक़्त गुज़ारेंगी तो आपको मुझ पर और मेरी मोहब्बत पर भरोसा भी हो जाएगा। महबूब खानज़ादा की बात पर उल्फत को तप चढ़ गई। आपको शर्म आनी चाहिए मुझसे इस तरह की बातें करते हुए। मैंने पहले भी कहा था, आज भी कह रही हूँ, मुझे आप में या आपकी मोहब्बत में कोई दिलचस्पी नहीं है। एक पत्थर के साथ सर फोड़कर आप अपना वक़्त बर्बाद कर रहे हैं। कोई अच्छी सी लड़की देखें और शादी कर लें। और प्लीज़ आइंदा मुझसे इस मुतालिक बात मत कीजिएगा। और हाँ उल्फत बात करते जाने लगी, फिर मुड़कर बोली, मेरे बेटे से दूर रहें। उल्फत ने अपनी ब्राउन आंखें गुस्से से महबूब खानज़ादा के चेहरे पर गाड़ते कहा और झटके से मुड़ गई। महबूब खानज़ादा का चेहरा बुझ सा गया। अगर शहरोज़ ने उल्फत के साथ गलत किया तो ज़रूरी तो नहीं हर मर्द उसके जैसा हो। वो शहरोज़ के किए की सज़ा महबूब खानज़ादा की मोहब्बत को ठुकरा कर उसे भी दे रही थी और खुद को भी। पता नहीं तुम कैसे मानोगी, पर मैं भी बहुत ढीठ इंसान हूँ, तुम्हें मना कर रहूँगा। और अगर तुम आसानी से नहीं मानी तो और भी बहुत से रास्ते हैं तुम्हें मनाने के। महबूब खानज़ादा ने उल्फत की पुश्त को देखते मुस्कुराकर सोचा और सर झटक कर कैंटीन चला गया। उसने चौधरी हुसैन, उल्फत और मुस्तफ़ा के लिए चाय के साथ कुछ स्नैक्स लिए और पेशेंट रूम की तरफ चला गया। बलाज खानज़ादा डेरे से लौटा, वो सीधा अपने कमरे में गया। नाइट सूट लेकर वो शावर लेने चला गया। 10 मिनट बाद वो शावर लेकर निकला तो रूप चाय के 2 कप टेबल पर रख कर खुद सोफे पर बैठी बलाज खानज़ादा का इंतज़ार कर रही थी। बलाज खानज़ादा उसे देखकर अंदर तक सरशार हुआ। उसने टॉवल बेड पर उछाला और खुद पर स्प्रे करके बालों में ब्रश किया और मुस्कुराकर रूप के करीब सोफे पर बैठ गया। उसके बैठते ही रूप ने चाय का कप मुस्कुराकर बलाज खानज़ादा की तरफ बढ़ाया, जिसे उसने मुस्कुराकर थाम लिया। थैंक यू, बलाज खानज़ादा ने मोहब्बत भरे लहजे में कहा तो रूप मुस्कुरा दी। इतनी देर क्यों लगा दी? मैं कब से इंतज़ार कर रही थी। रूप ने दूसरा कप टेबल से उठाते कहा, अगर मुझे पता होता मेरी जान इंतज़ार कर रही है तो मैं इतनी देर कभी नहीं लगाता। बलाज खानज़ादा ने चाय का कप होंठों से लगाकर कहा, तो फिर आज से सुन लें, मैं रोज़ आपका इंतज़ार करूँगी और आप लेट नहीं आओगे और जिस दिन आप लेट आएँगे आपको सज़ा मिलेगी। रूप उँगली उठाकर एक ही सांस में सारी बात बोल गई। बलाज खानज़ादा ने फ़ौरन अच्छे बच्चों की तरह सर हिलाकर हामी भरी। वैसे अगर मैं कभी लेट हो गया तो सज़ा क्या होगी? बलाज खानज़ादा ने मासूमियत से पूछा, डंडे पड़ेंगे आपको। रूप के जवाब पर बलाज खानज़ादा को चाय का उच्छू लग गया। वो बुरी तरह खांसने लगा। खुदा का खौफ करो लड़की, 18 कबीलों के सरदार को डंडे मारोगी तुम? बलाज खानज़ादा ने चाय का कप टेबल पर रखते सदमे से कहा। तो आपने क्या सोचा था मैं सज़ा में आपसे इश्क लड़ाऊंगी? रूप ने एक आईब्रो उचकाकर पूछा तो बलाज खानज़ादा ने मुस्कुराकर सर पर हाथ फेरा। वैसे जैसा आप सोच रहे हैं वो भी ठीक है, रूप ने हंसी दबाते कहा तो बलाज खानज़ादा ने झटके से सर उठाकर रूप की तरफ देखा, जो इसे ही देख रही थी। सच कह रही हो? बलाज खानज़ादा ने रूप के होठों पर अंगूठा फेरते कहा तो रूप ने सुर्ख चेहरे से हल्का सा सर हाँ में हिला दिया। एक स्नैक पैक कर पैक एक स्नैक पैक एक स्नैक पैक दिखाओ मेरी सजा का, फिर मैं सोचूंगा हवेली जल्दी आना है या देर से। बलाज खानज़ादा ने गंभीर आवाज में कहा तो रूप ने धड़कते दिल से अपनी हरी आंखें उठाकर बलाज खानज़ादा की क्रिस्टल ग्रे आंखों में देखा। नहीं, रूप ने शर्माकर चेहरा हाथों में छुपा लिया और बलाज खानज़ादा की बेबाक नजरें उसे बहका रही थी। प्लीज, बलाज खानज़ादा ने रूप के दोनों हाथ चेहरे से हटाए। पहले आप अपनी आंखें बंद करें, रूप ने शर्माए हुए अंदाज में कहा तो बलाज खानज़ादा ने मुस्कुराकर अपनी आंखें बंद कर लीं। रूप ने बलाज खानज़ादा के चेहरे की तरफ देखा और थोड़ा सा उसके करीब खिसक कर उसका चेहरा हाथों में थाम कर उसके अनाबी होंठों पर अपने नरम गुलाबी होंठ रख दिए। बलाज खानज़ादा ने रूप को कमर से थाम कर मजीद अपने करीब किया
اور سکون سے اس کے محبت بھرے لمس کو محسوس کرنے لگا۔ کتنے ہی پل محبت بھرے گزرے، وہ دونوں ایک دوسرے کے لمس میں مدہوش ہو چکے تھے۔ بلاج خانزادہ کو تو کسی بات کی ہوش نہیں تھا، وہ بس روپ کے نرم ہونٹوں کی نرماہٹ میں کھویا تھا، اور روپ وہ تو بلاج خانزادہ کو ایسی سزا دے رہی تھی کہ وہ اب سوچ رہا تھا روز حویلی لیٹ آئے تاکہ روپ اسے روز ایسی ہی سزا دے۔ کچھ دیر بعد روپ نے بلاج خانزادہ کے سینے پر ہاتھ رکھ کر اسے پیچھے کیا۔ کافی اچھا سنیک پیک تھا، میں کل بھی لیٹ ہی آؤں گا، بلاج خانزادہ نے روپ کے سرخ پڑتے چہرے کی طرف دیکھتے شرارت سے کہا۔ سوچ لے، یہ تو سنیک پیک تھا، اگر جلدی آئیں گے تو ایپیسوڈ، روپ نے کہہ کر جان بوجھ کر بات ادھوری چھوڑی تو بلاج خانزادہ نے حیرت اور خوشی کے ملے جلے تاثرات سے روپ کی طرف دیکھا۔ میری جان، مجھے ایپیسوڈ دیکھنا ہے، اس لیے کل میں حویلی سے جاؤں گا ہی نہیں، بلاج خانزادہ نے روپ کی شارک پر اپنے ہونٹ رکھتے کہا۔ بہت بے شرم ہیں آپ، روپ چائے کے کپ اٹھا کر جانے لگی، پر بلاج خانزادہ نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ روپ، تم نہیں جانتی میں تم سے کتنی محبت کرنے لگا ہوں، میرے زندہ رہنے کے لیے تم بہت ضروری ہو گئی ہو، کیونکہ میری سانسیں تمہاری سانسوں سے منسلک ہو چکی ہیں، اب ایک پل بھی تمہارے بغیر زندگی نہیں کٹے گی۔ بلاج خانزادہ نے کھڑے ہوتے روپ کے چہرے کو ہاتھوں کے پیالے میں بھر کر کہا تو روپ بلاج خانزادہ کے منہ سے خود کے لیے اتنے خوبصورت الفاظوں میں اظہار محبت سن کر بھیگی آنکھوں سے مسکراتے بلاج خانزادہ کے سینے پر سر رکھ گئی۔ بلاج خانزادہ نے بھی روپ کو خود میں بھیجتے سکون سے آنکھیں موند لیں۔ یوسف خانزادہ اور صبا آج نکاح کے خوبصورت اور پاک بندھن میں بندھ گئے تھے، پر یوسف خانزادہ کے دماغ میں کچھ تو چل رہا تھا جو فی الحال اس نے اپنے ہونٹ سی رکھے تھے۔ دوسری طرف محبوب خانزادہ دوسری بار الفت سے روبرو مخاطب ہو کر اس سے اپنی دل کے جذبات سے آگاہ کر چکا تھا، پر الفت کا ایک ہی جواب تھا، اسے مرد پر اعتبار ہی نہیں ہے، جسے سن کر محبوب خانزادہ نئے سرے سے خود میں ہمت پیدا کر رہا تھا اپنی محبت کو پانے کی۔ بلاج خانزادہ اور روپ دونوں ہی ایک دوسرے سے محبت کر رہے تھے، دونوں کی محبتوں میں شدت تھی، وہ سوچ رہے تھے وقت ایسے ہی ان کا ساتھ دیتا رہے گا، پر ان کی سوچ غلط تھی، وقت ایک جیسا نہیں رہتا۔ بہت جلد ان دونوں کے رشتے میں نتاشا نامی دراڑ پڑنے والی تھی، پر اب دیکھنا یہ ہے اس دراڑ سے ان کے محبت بھرے رشتے پر فرق پڑے گا یا دراڑ ان کے رشتے کو مزید مضبوط بنا دے گی۔ آج صبح سے ہی خان حویلی میں کافی چہل پہل تھی۔ آج یوسف خانزادہ کو ہاسپٹل سے ڈسچارج کر دیا گیا تھا۔ بلاج خانزادہ حشمت علی کے ساتھ، یوسف خانزادہ اور محبوب خانزادہ جو کل رات سے ہاسپٹل یوسف خانزادہ کے ساتھ تھا انہیں لینے چلا گیا تھا۔ روپ کچن میں ملازمہ کے سر پر کھڑی اپنی لالی کی من پسند ڈشز بنوا رہی تھی، حالانکہ بنانا اسے کچھ آتا نہیں تھا، پر پھر بھی وہ کچن میں ملازمہ کے سر پر کھڑی اسے ہدایت دے رہی تھی۔ خانم بی بی کو اس کی آوازیں باہر تک آ رہی تھی۔ روپ کا حویلی پر اور ملازموں پر حکم چلانا خانم بی بی کو بہت اچھا لگ رہا تھا۔ ایسا نہیں تھا روپ ملازموں کو خود سے کمتر سمجھتی تھی، وہ بڑی محبت اور نرمی کا مظاہرہ کرتی تھی، اور یہی وجہ تھی خان حویلی کے سب ملازموں کو اپنی چھوٹی سی سردارنی بہت اچھی لگتی تھی۔ کم از کم وہ ان کے سردار بلاج خانزادہ کے مقابلے ان سب سے مسکرا کر بات کرتی تھی، ورنہ بلاج خانزادہ کی ناک پر غصہ اور زبان پر روب رہتا تھا۔ خانم بی بی نے روپ کو بلا کر کہا کہ وہ اچھے سے صبا کو تیار کر دے، کیونکہ آج رات کو ہی انہوں نے صبا کی رخصتی کر دینی تھی۔ ہاسپٹل میں وہ محسوس کر رہی تھی کہ یوسف خانزادہ صبا سے ناراض ہے، اس لیے انہوں نے پہلے ہی اعلان کر دیا تھا کہ یوسف خانزادہ کے حویلی آتے ہی وہ رخصتی کر دیں گی، تاکہ یوسف خانزادہ کے دل میں صبا کے لیے زیادہ دیر غلط فہمی نہ رہے۔ ویسے بھی آج نہیں تو کل انہوں نے رخصتی کر ہی دینی تھی، تو پھر آج کیوں نہیں؟ روپ اور بلاج خانزادہ کے نکاح کے وقت خانم بی بی نے یہی سوچا کہ ایک ہفتے تک ان کی رخصتی رکھ دیں گے، پر بلاج خانزادہ نے اپنی اسی شرط پر نکاح کیا کہ جب تک وہ نہیں کہے گا رخصتی نہیں ہوگی۔ یوسف خانزادہ اور صبا کی منگنی کے بعد بلاج خانزادہ نے سوچا تھا وہ خانم بی بی سے رخصتی کی بات کرے گا، پر یوسف خانزادہ کے ایکسیڈنٹ کی وجہ سے اسے چپ ہونا پڑا۔ پر اب بلاج خانزادہ مزید روپ سے دور نہیں رہ سکتا تھا، اس لیے اس نے سوچ لیا تھا کہ وہ آج کل میں خانم بی بی سے رخصتی کی بات کرے گا۔ بلاج خانزادہ کی محبوب خانزادہ کی گاڑی آگے پیچھے حویلی میں داخل ہوئی۔ سب حویلی والے جلدی سے آگے بڑھے۔ یوسف خانزادہ اسٹک کی مدد سے چل رہا تھا، اس کے دائیں جانب بلاج خانزادہ اور بائیں جانب محبوب خانزادہ تھے، جو اسے سہارا دینے کے لیے
पर यूसुफ खानज़ादा आहिस्ता आहिस्ता चलकर सबसे पहले खानम बीबी के सीने से लगा। बिस्मिल्लाह मेरा बच्चा, हमेशा खुश रहो, आबाद रहो। खानम बीबी ने यूसुफ खानज़ादा के माथे पर बोसा देते कहा। फिर यूसुफ खानज़ादा सबसे मिला सिवाय सबा और अलीना के। सबा की तरफ तो उसने देखना गवारा नहीं किया। अलीना खुद ही आगे होकर यूसुफ खानज़ादा के सीने से लगकर फूट फूट कर रोने लगी। आंसू बहाकर क्या साबित करना चाहती हैं आप? यूसुफ खानज़ादा सर्द लहजे में कहा। तो अलीना ने बेबसी से अपने बेटे की तरफ देखा। अपनी माँ को माफ़ नहीं करोगे? अलीना ने यूसुफ खानज़ादा का चेहरा हाथों में थाम कर कहा। तो यूसुफ खानज़ादा के अपनी माँ की तरफ देखा। आंखें रोने के बायस सुर्ख हो रही थी और इन आंखों में एक उम्मीद थी कि इनका बेटा इनसे नाराज़गी ख़त्म कर दे। यूसुफ खानज़ादा अपनी माँ से बेहद मोहब्बत करता था। वो अलीना से इतनी देर नाराज़ नहीं रह सकता था, इसलिए उसने अलीना के आंसू साफ किए और इन्हें अपने साथ लगा लिया। सब लोगों के चेहरे खुशी से खिल उठे, सिवाय सबा के, क्योंकि यूसुफ खानज़ादा उसे मुकम्मल इग्नोर कर रहा था। सबा की आंखें भीगने लगी। वो इतना तैयार इस इंसान के लिए हुई जिसने एक नज़र भी इस पर डालना गवारा नहीं किया था। लंच काफ़ी अच्छे और खुशगवार माहौल में किया गया। बस सबा चुप चुप सी थी। मॉम, मैं आराम करूँगा अब। लंच के बाद यूसुफ खानज़ादा ने अलीना से कहा तो वो फ़ौरन खड़ी हो गई ताकि यूसुफ खानज़ादा को सहारा देकर इनके कमरे में छोड़ आए। सबा जानती थी खाने के बाद यूसुफ खानज़ादा को चाय की तलब होती है, इसलिए वो जल्दी से किचन में चाय बनाने चली गई। अलीना यूसुफ खानज़ादा की चाय बनाने किचन में आई तो सबा चाय कपों में डाल रही थी। सबा अलीना को देखकर एकदम परेशान हो गई। चच्ची, वो मैं उनके लिए चाय, मुझे ये देखकर अच्छा लगा कि तुम्हें मेरे बेटे का ख्याल है। मैं मानती हूँ मैंने उस दिन कुछ ज़्यादा ही कड़वी बातें बोल दी थी। हो सके तो इन बातों को भुला देना और मुझे माफ़। नहीं चच्ची, मैं भूल गई हूँ और प्लीज़ आप बड़ी हैं, मुझसे माफ़ी मांग कर मुझे शर्मिंदा ना करें। सबा ने फ़ौरन अलीना की बात बीच में काट दी तो अलीना मुस्कुरा दी। ठीक है, खुश रहो। अब जाओ यूसुफ को चाय दे आओ, फिर उसने आराम भी करना है। मैं बाकी सबको चाय दे देती हूँ। अलीना ने 2 कप सबा की तरफ बढ़ाए और बाकी के कप खुद लेकर चली गई। पीछे सबा कश्मकश में पड़ गई कि वो खुद चाय देने जाए या नहीं, क्योंकि यूसुफ खानज़ादा उसे मुकम्मल इग्नोर कर रहा था। चली जाती हूँ, ज़्यादा से ज़्यादा क्या करेंगे, मुँह नहीं लगाएंगे ना, कोई बात नहीं, मैं अभी ढीठों की तरह खड़ी रहूँगी। वैसे भी रात को रुखसती है, अभी नहीं तो रात को तो इनसे सामना करना ही है, फिर अब क्यों नहीं। सबा ने खुद को रिलैक्स करते लंबा सांस लिया और कदम कदम चलती यूसुफ खानज़ादा के कमरे की तरफ बढ़ी। यूसुफ खानज़ादा बेड ग्राउंड से टेक लगाए अपना मोबाइल चेक कर रहा था। उसने एक पार्सल ऑर्डर किया और बेड की साइड टेबल के ड्रॉर से अपना वॉलेट और घड़ी ढूंढने लगा, जो इसे पहले ड्रॉर से ही मिल गई। घड़ी और वॉलेट के साथ 2 अंगूठियां भी पड़ी थी, एक उसकी और एक सबा की। यूसुफ खानज़ादा ने सबा की अंगूठी हाथ में पकड़ी और देखने लगा। उसे सबा के कहे अल्फाज याद आए तो उसने गुस्से से अंगूठी को मुट्ठी में दबोच लिया। तभी उसके कमरे का दरवाज़ा बजा। आ जाओ, यूसुफ खानज़ादा ने उसका भरे लहजे में कहा तो सबा ने थूक निकलते दरवाजे का नॉट घुमाया। यूसुफ खानज़ादा ने आंखें बंद करके सर बेड ग्राउंड से टिका लिया। उसे लगा था मुलाजमा होगी, पर जो खुशबू उसके नथनों से टकराई उसने यूसुफ खानज़ादा को आंखें खोलने पर मजबूर कर दिया। यूसुफ खानज़ादा ने पट से आंखें खोलकर अपने सामने चाय के कप पकड़कर खड़ी घबराई हुई सबा की तरफ देखा। चाय, सबा ने कांपती आवाज में कहा तो यूसुफ खानज़ादा तंजिया मुस्कुराया। आज तो तुम्हारी ज़बान कांप रही है, उस दिन को कैंची की तरह चल रही थी। यूसुफ खानज़ादा के चबा चबा कर कहने पर सबा ने हैरत से सर उठाकर यूसुफ खानज़ादा की तरफ देखा, जिसकी आंखों में गुस्से की लकीरें थीं। सबा नजरें झुका गई। सॉरी, सबा ने भराई आवाज में कहा। चाय का एक कप रखो और जाओ यहाँ से। यूसुफ खानज़ादा ने दोबारा सर बेड ग्राउंड से टिकाकर आंखें मूंदते कहा, जिसका मतलब था वो जा सकती है। और अगर वो ये सोच रही है कि यूसुफ खानज़ादा उसके साथ बैठकर चाय नोश फरमाएगा तो इसकी भूल है। वो 2 कप देख चुका था, इसलिए उसने साफ लफ्जों में कहा कि वो 1 कप रखकर चली जाए। सबा की आंखों से आंसू टूटकर निकले। इसने 2 कदम चलकर 1 कप बेड की साइड टेबल पर रखा और दूसरा कप हाथ में लिए कमरे से जाने लगी, पर जाते जाते उसने यूसुफ खानज़ादा पर एक नज़र डाली, इस उम्मीद से कि वो शायद उसे रोक ले, पर यूसुफ खानज़ादा ने वाकई दोबारा सबा को मुंह नहीं लगाया। वो हाथ चाय का कप पकड़े आंखों में आंसू दुखी दिल लिए कमरे से निकल गई। उसके जाते यूसुफ खानज़ादा ने आंखें खोलकर दरवाजे की तरफ देखा जहाँ से अभी सबा गई थी। ये तो शुरुआत थी, तुम्हें मैं आज रात से ही बताना शुरू कर दूंगा किसी का मोहब्बत भरा दिल तोड़ने से कितनी तकलीफ होती है। इतनी तकलीफ कि अभी तक मुझे अपने दिल में दर्द महसूस होता है। तुम्हारे कहे अल्फाज अभी तक मुझे तकलीफ से 2-4 करते हैं। इतनी तकलीफ तो इन जख्मों ने नहीं दी जितनी तुम्हारी बातों ने दी। यूसुफ खानज़ादा की आंखों से आंसू टूट कर निकला और उसकी शर्ट पर गिर कर जज्ब हो गया।
صبا اپنے آنسو بے دردی سے رگڑتی سیدھا کچن میں آئی، چائے کا کپ شیلف پر پٹکا اور تیز قدم لیتی کچن سے نکل کر اپنے کمرے میں آ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ سمجھتے کیا ہے خود کو؟ ٹھیک ہے نا، ہو گئی مجھ سے غلطی، مجھے ان سے بدتمیزی نہیں کرنی چاہیے تھی، منگنی نہیں توڑنی چاہیے تھی، میں اپنی غلطی مان تو رہی ہوں، پھر کیوں مجھے ستا رہے ہیں، جان بوجھ کر اگنور کر رہے ہیں، مجھ سے غصے سے بات کر رہے ہیں، مجھے وہی تکلیف دینا چاہتے ہیں جو میں نے انہیں دی، اتنا شوق چڑھا ہے انہیں بدلہ لینے کا۔ صبا ہچکیوں سے روتے ہوئے یوسف خان زادہ کی طرف سے اپنا دل ہلکا کر رہی تھی۔ ٹھیک ہے، اب میں بھی اگنور کروں گی، بات ہی نہیں کروں گی ان سے، پھر دیکھوں گی کیسے برداشت ہوتا ہے انہیں۔ صبا نے ہچکی لیتے آنسو صاف کیے اور دوپٹہ بیڈ پر پھینک کر واش روم چلی گئی۔ پورے گاؤں میں دعوت نامہ بھیج دیا گیا تھا، آج رات یوسف خان زادہ اور صبا کی رخصتی تھی۔ پوری حویلی کو ایک بار پھر پھولوں اور برقی کمکموں سے سجایا گیا تھا۔ گاؤں کے ہر گھر میں کھانا اور مٹھائیاں بھیج دی گئی تھیں۔ خانم بی بی نے حویلی کے اندر ہی اسٹیج بنوا کر ایک صوفہ لگوا دیا تھا، کیونکہ صبا کو ایک کمرے سے دوسرے کمرے جانا تھا، اس لیے انہوں نے زیادہ مہمانوں کو نہیں بلایا تھا، اور پھر یوسف خان زادہ کی طبیعت ابھی پوری طرح ٹھیک نہیں ہوئی تھی، اس لیے انہوں نے یوسف خان زادہ کی طبیعت ٹھیک ہونے کے بعد ولیمہ کرنے کا فیصلہ کیا تھا۔ چودھری نثار علی کو بھی دعوت نامہ بھیج دیا گیا تھا۔ چودھری حسین نے الفت کو ساتھ لے جانا چاہا، پر الفت نے سر درد کا بہانہ کر کے ٹال دیا۔ وہ محبوب خان زادہ کی بڑھتی نزدیکی سے پریشان ہو رہی تھی، وہ نہیں چاہتی تھی محبوب خان زادہ کا دل ٹوٹے، اس لیے الفت نے سوچا کہ وہ اب محبوب خان زادہ کے سامنے نہیں جائے گی۔ روپ آف وائٹ کلر کے شرارے کے ساتھ گولڈن کلر کی شرٹ جس پر گولڈن اور سلور کام ہوا تھا، بالوں کے ایک سائڈ پر ڈالے، میک اپ کے نام پر صرف سرخ لپ اسٹک لگائے، ساتھ میچنگ جولری پہنے بلاج خان زادہ کے دل کے تار چھیڑ رہی تھی۔ صبا بلڈ ریڈ کلر کے کامدار شرارے میں لائٹ سے میک اپ میں دلہن بنی بہت پیاری لگ رہی تھی۔ یوسف خان زادہ آف وائٹ کلر کی شلوار قمیض پہنے، کندھوں پر آف وائٹ اجرک ڈالے، ہلکی سی بڑی شیو میں حسین شہزادہ لگ رہا تھا، اور بلاج خان زادہ تو ہمیشہ سے ہی اپنی روبدار پرسنالٹی کی وجہ سے سب کے دل و دماغ پر راج کرتا تھا۔ بلاج خان زادہ کا دھیان بار بار روپ کے سرخ لپ اسٹک لگے ہونٹوں پر اٹک رہا تھا۔ روپ جانتی تھی وہ اتنی سی تیاری میں ہی بلاج خان زادہ کے ہونٹ ٹھکانے لگا چکی ہے، اس لیے وہ جان بوجھ کر بلاج خان زادہ کے اگنور کیے آہنی مستی میں اپنی مستی میں مست تھی، اور بلاج خان زادہ اپنی چھوٹی سی معصوم سی سردارنی کی معصوم سی چالاکیاں خوب سمجھ رہا تھا، اس لیے فنکشن ختم ہونے کے بعد وہ روپ سے ایک ایک حساب چکتا کرنے کا سوچ چکا تھا۔ صبا کو اسٹیج پر لا کر بٹھا دیا گیا، پر یوسف خان زادہ نے اٹھ کر نہ صبا کا ہاتھ پکڑا نہ ہی اس کی طرف دیکھا، تب یہی سمجھے وہ اپنی ٹانگ کی وجہ سے نہیں اٹھا، پر صبا جانتی تھی وہ اسے سزا دے رہا ہے اس کا دل دکھانے کی۔ صبا کو یوسف خان زادہ کے ساتھ بٹھایا گیا تو سب بڑوں نے چھوٹی موٹی رسمیں کی، ساتھ دولہا دلہن کا منہ بھی میٹھا کروایا، سب مہمان کھانا کھانے میں مصروف ہو گئے۔ محبوب خان زادہ چودھری نثار علی کو اکیلے دیکھ کر سمجھ گیا کہ الفت جان بوجھ کر نہیں آئی، اس نے گہرا سانس لیتے سر جھٹکا اور فنکشن میں مصروف ہو گیا۔ یوسف خان زادہ کافی سنجیدگی سے صبا کے ساتھ بیٹھا تھا، صبا بھی خاموش چپ چاپ سی تھی۔ صبا دوپٹہ ٹھیک کرنے لگی تو اس کا ہاتھ یوسف خان زادہ کے ہاتھ سے لگا۔ یوسف خان زادہ نے جھٹکے سے ہاتھ پیچھے کیا، جیسے صبا کا ہاتھ لگنا اسے برا لگا ہو۔ صبا نے حیرت اور بے یقینی سے یوسف کی طرف دیکھا، جو سنجیدگی سے سامنے دیکھ رہا تھا۔ بھیگی آنکھیں مزید بھیگنے لگی، گلے میں آنسوؤں کا گولا اٹکا، اس نے بمشکل امڑنے والے آنسو پیچھے دھکیلے اور نظریں نیچے کر کے چہرے کے تاثرات چھپانے لگی۔ یوسف خان زادہ کا چہرہ اب بھی سنجیدہ تھا، تبھی ایک ملازم نے اجازت لے کر اسے آ کر بتایا کہ اس کے نام پارسل آیا ہے۔ یوسف خان زادہ نے ملازم کو حکم دیا کہ پارسل ریسیو کر کے اس کے کمرے میں پہنچا دیا جائے۔ کھانا کھانے کے بعد سبھی مہمان آہستہ آہستہ رخصت ہونے لگے۔ خانم بی بی نے بھی رباب اور علینا کو حکم دیا کہ صبا کو یوسف خان زادہ کے کمرے میں بٹھا دیا جائے۔ اس وقت رات کے 12 بج رہے تھے، سبھی مہمان جا چکے تھے۔ روپ اپنے کمرے میں ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑی اپنی جیولری اتار رہی تھی جب اس کا موبائل رنگ ہوا۔ بلاج خان زادہ کا فون تھا۔ روپ نے مسکرا کر فون اٹھا لیا۔ جی کہیے، روپ کی محبت بھری شوق آواز ماؤتھ اسپیکر سے ابھری۔ میرے کمرے میں آؤ، بلاج خان زادہ نے مسکرا کر حکم دیا۔ کس لیے؟ روپ نے اس کا حکم سرے سے سر سے گزارا۔ تمہاری یاد آ رہی ہے اس لیے، بلاج خان زادہ نے صوفے پر بیٹھتے کہا۔ یہ آپ کا مسئلہ ہے، میرا نہیں، روپ نے ہنسی دباتے کہا۔ میرے سارے مسئلے تم سے ہی وابستہ ہیں میری جان، اس لیے شرافت کے ساتھ میرے کمرے میں آؤ۔ بلاج خان زادہ کا لہجہ اس بار ذرا سخت پر محبت بھرا تھا۔ شرافت کے ساتھ توبہ استغفار، یہ شرافت کون ہے؟ روح بلاج خان زادہ کو زج کرنے کے چکروں میں تھی۔ تم آ رہی ہو یا میں خود آؤں؟
बलाज खानजादा ने मसनूई गुस्से से कहा, सॉरी, न मैं आ रही हूँ न आप, शर्म करें। थोड़े दिन पहले ही लाला का निकाह हुआ और आज रुखसती भी हो गई, और एक आप हैं, सदा के ढीले इंसान। रूप को तो जैसे मौका मिल गया अपनी भड़ास निकालने का। ओह, तो मेरी सरदारनी रुखसती चाहती है? बलाज खानजादा ने जो मायनी अंदाज में कहा। क्यों, आप नहीं चाहते? रूप ने उल्टा बलाज खानजादा से सवाल किया। चाहता हूँ मेरी जान, बस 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 मेरा मेरा बस चले तो तुम्हें अभी उठाकर अपने कमरे में ले जाऊं और सारी रात तुम पर अपनी शिद्दत निछावर करता रहूं। बलाज खानजादा ने आंखें बंद करके गंभीर आवाज में कहा तो रूप का चेहरा शर्म से अनारी हो गया। अब ऐसी भी बात नहीं है कि आपके बस में नहीं है। 18 कबीलों का सरदार बेबस कब से हो गया? रूप ने दिल की तेज होती धड़कनों पर काबू पाते कहा, जब से तुमसे इश्क हुआ है तब से ही तुम्हारे आगे बेबस हो गया हूँ। बलाज खान ने गहरा सांस लेते कहा, अगर कोई इसे अपनी मनकूहा से इतने मोहब्बत भरे लहजे में बात करते सुन ले तो गोश्त खाकर ही मर जाए। मैं खुद की बात नहीं कर रही। रूप ने झंझला कर कहा। रूप, तुम आ रही हो या नहीं? बलाज खानजादा ने इस बार गुस्से से पूछा। अगर मैं कहूँ नहीं तो? रूप भी कहाँ डरने वालों में से थी। वो अब कम ही बलाज खानजादा के गुस्से से डरती थी, और ये हिम्मत इसे बलाज खानजादा की मोहब्बत और बेबाक बातों ने दी थी। तो अगले 1 साल तक रुखसती कैंसल। बलाज खानजादा ने धमकी दी। ओह, तो अब आप मुझे धमकी भी देंगे? रूह बिना धमकी का असर लिए बोली। लहजा उसका मजाक उड़ाने वाला था। अच्छा मेरी जान, मुझे मेरी ना करदा गलती के लिए माफ कर दो और तशरीफ का टोकरा लिए मेरे कमरे में आओ। बलाज खानजादा ने हार मानते कहा, वरना 18 कबीलों का सरदार अपनी गलती पर माफी ना मांगे, और यहाँ वो बिना गलती के ही अपनी मनकूहा से माफियां तलाफियां कर रहा था। एक शर्त पर। रूप ने ड्रेसिंग टेबल के आगे से लिपस्टिक उठाकर फिर से अपने होठों पर लगाई। कैसी शर्त? बलाज खानजादा ने रोने वाली सूरत बनाकर पूछा। आप मुझे कल बाग में ले जाएंगे और अमरूद के दरख्त पर भी चढ़ाएंगे। रूप ने हंसी जब्त करते कहा, वो जानती थी वो बलाज खानजादा को तंग कर रही है। बहुत शौक चढ़ रहा है अपनी सहेलियों से मिलने का। बलाज खानजादा ने इसे डराना चाहा। मुझे तो लगता है वो आपकी सहेलियां हैं, तभी आपको इनके आ जाने की खबर रहती है, वरना मैं हवेली में सबसे पूछ चुकी हूँ। चुड़ैले तो क्या, इनके अम्मा अब्बा भी उस गांव में नहीं रहते। रूप ने कमरे से निकलते कहा। उसका रुख बलाज खानजादा के कमरे की तरफ था। किस बेवकूफ ने कहा तुमसे? बलाज खानजादा ने तप कर पूछा। कोई एक तो बताओ, कोई एक हो तो बताओ। रूप बलाज खानजादा के कमरे की तरफ बढ़ रही थी। मुझे किसी एक का भी मत बताना, और 2 मिनट है तुम्हारे पास। अगर तुम 2 मिनट में नहीं आई तो कल जो मैं करूंगा उसके लिए भी तैयार रहना। बलाज खानजादा ने कहते ही फोन खटाक से बंद कर दिया। रूप ने मुस्कुराकर मोबाइल की तरफ देखा और बलाज खानजादा के कमरे का दरवाजा का नोट घुमाया। बलाज खानजादा ने मुड़कर देखा तो रूप दरवाजे के बीचों बीच खड़ी मुस्कुराकर उसे ही देख रही थी। बलाज खानजादा ने मुस्कुराकर मोहब्बत से अपनी बाहें वाक की तो रूप 1 सेकंड की भी देर किए बगैर भागकर बलाज खानजादा के मजबूत बाहों में समा गई। पहले तो सताती थी, अब तड़पाती भी हो। बलाज खानजादा ने रूप की कमर के गिर्द बाजों का घेरा तंग करते सरगोशी की। बलाज, मुझे आपसे कुछ कहना है। रूप ने बलाज खानजादा से अलग होते कहा। तब से सुन रहा था तुम्हारी, अब भी कुछ रह गया है क्या? बलाज खानजादा ने सदमे से कहा। मैं सीरियस हूँ। रूप ने बलाज खानजादा के कंधे पर मुक्का मारते कहा। अच्छा ठीक है, कहो। बलाज खानजादा ने लंबा सांस लिया। वो जानता था इसे अब रूप के सुनने ही पड़ेगी, क्योंकि रूप अब अपनी बात सुनाकर ही सांस लेगी। मुझसे वादा करें, जब भी नताशा आपके सामने आएगी आप उसे तलाक दे देंगे। रूप ने अपना दाया हाथ आगे करते संजीदगी से कहा तो बलाज खानजादा ने चौंक कर रूप की तरफ देखा, जिसने इतनी अचानक नताशा का जिक्र छेड़ा था। पता नहीं इसके दिमाग में क्या चल रहा था, या फिर इसके दिल में कौन से डर थे जो आज वो अचानक इतनी रात को बलाज खानजादा से वादा ले रही थी। बलाज खानजादा के चेहरे पर हैरत वाज़ेह थी, जबकि रूप अपनी हरी आंखें बलाज खानजादा की क्रिस्टल ग्रे आंखों में गाड़ कर बलाज खानजादा के जवाब का इंतजार कर रही थी, जो रूप के अचानक सवाल पर हैरत में मुब्तला था। सबा को यूसुफ खानजादा के कमरे में बैठा दिया गया था। यूसुफ खानजादा ने कमरे को किसी भी किस्म की सजावट से मना कर दिया था। उसकी तबीयत की वजह से सबने इस बात पर ज्यादा ध्यान नहीं दिया। सबा बेड के बीचों बीच घबराहट से दुखी दिल के साथ पूरे कमरे को देख रही थी।
اس کے بھی کچھ ارمان تھے جیسے ہر لڑکی کے ہوتے ہیں، پر پہلے قدم پر ہی اس کا ایک ارمان خاک ہو گیا تھا۔ یوسف خان زادہ نے آج کی خوبصورت رات کے لیے کمرے کو خوبصورت ہی نہیں بنایا تھا، آنسو باہر نکلنے کو بے تاب تھے جسے وہ بڑے ضبط سے پیچھے دھکیل رہی تھی۔ اچانک کمرے کا دروازہ کھلنے کی آواز آئی، صبا کا سانس اوپر کا اوپر اور نیچے کا نیچے رہ گیا۔ اسے دوپہر کا یوسف خان زادہ کا رویہ یاد آ گیا۔ اس نے ذرا سی نظر ترچھی کر کے دیکھا تو یوسف خان زادہ اسٹک کی مدد سے چلتا بیڈ پر آ کر بیٹھ گیا۔ صبا نے خاموشی سے نظریں جھکا لی۔ یوسف خان زادہ نے اسٹک سائڈ پر رکھی اور صبا کی طرف دیکھا جو سر جھکائے گھبراہٹ کا شکار تھی۔ میرے ایکسیڈنٹ کا سن کر تمہیں خوشی تو بہت ہوئی ہوگی، ہے نا؟ یوسف خان زادہ کے نکیلے الفاظوں پر صبا نے جھٹکے سے سر اٹھا کر بے یقینی سے یوسف خان زادہ کی طرف دیکھا جس کے چہرے پر گہری سنجیدگی تھی۔ ایسا کچھ نہیں ہے، میں محبت کرتی ہوں آپ سے، مجھے کوئی خوشی نہیں تھی، ایک پل میں ہزار موتیں مری تھی میں، صبا نے بھرائی آواز میں کہا۔ خود کی ذات پر لگا الزام اس سے برداشت نہیں ہوا تھا۔ لیکن تم نے تو کہا تھا تمہیں مجھ سے محبت نہیں ہے، پھر منگنی بھی توڑ دی تھی۔ یوسف خان زادہ کا لہجہ تلخ ہوا۔ وہ بس میں غصے میں تھی۔ صبا شرمندہ ہوئی۔ مطلب تم اتنا غصہ تو کر ہی لیتی ہو کہ رشتے توڑنے پر آ جاتی ہو۔ یوسف خان زادہ نے سر ہلا کر اسے جتایا۔ I'm sorry، میں اس رات کے لیے شرمندہ ہوں، مجھے معاف کر دیں، صبا نے سر جھکا کر بھرائی آواز میں کہا تو یوسف خان زادہ نے اسے غور سے دیکھا جو دلہن بنی لائٹ سے میک اپ میں غضب ڈھا رہی تھی۔ بے ساختہ یوسف خان زادہ کے ہارٹ نے ایک بیٹ مس کی جسے اس نے نظروں کا زاویہ بدل کر فوراً کنٹرول کیا۔ یہ تمہاری منہ دکھائی۔ یوسف خان زادہ نے بیڈ کے سائڈ ٹیبل پر پڑے پارسل میں سے ایک خوبصورت سا ڈائمنڈ سیٹ نکال کر صبا کی طرف بڑھایا جسے صبا نے خوش دلی سے تھام لیا، یہ سوچ کر کہ اب ان کے بیچ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ جانتا ہوں تھوڑی دیر میں یہ بھی مجھے واپس کر کے رشتہ توڑ دو گی، جیسے اس رات تم نے انگوٹھی واپس کر کے رشتہ ختم کیا تھا۔ یوسف خان زادہ نے سنجیدگی سے کہا تو صبا چپ سی ہوگی۔ خیر چھوڑو یہ فضول باتیں، تمہارے لیے ایک اور گفٹ بھی ہے۔ یوسف خان زادہ وہی پارسل کھول کر صبا کے سامنے بڑھایا جس میں ایک ڈبہ تھا پر پیک تھا۔ صبا نے سنجیدگی سے وہ باکس تھام لیا اور کھول کر دیکھنے لگی، پر باکس میں ریڈ کلر کی سلک نائٹی دیکھ کر صبا شرم سے سرخ ہو گئی۔ یوسف خان زادہ بڑے غور اور سنجیدگی سے اس کے چہرے کے تاثرات دیکھ رہا تھا۔ اٹھو اور پہن کر آؤ، یوسف خان زادہ نے حکم دیتے بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگا لی۔ صبا کا دل دھک دھک کرنے لگا۔ لیکن میں کیسے؟ صبا ہلکی سی آواز میں منمنائی۔ 10 منٹ ہے تمہارے پاس، جاؤ، یوسف خان زادہ نے اس بار تیز لہجے میں کہا تو صبا کنفیوز سی آہستہ سے اٹھ کر ڈریسنگ روم میں چلی گئی۔ یوسف خان زادہ نے طنزیہ انداز میں مسکراتے ڈریسنگ روم کے بند دروازے کی طرف دیکھا۔ کیا ہوا بلاج، آپ کس سوچ میں پڑ گئے؟ روپ نے بلاج خان زادہ کو پرسوچ انداز میں کھڑے دیکھ پوچھا۔ نہیں کچھ نہیں، بلاج خان زادہ نے فوراً خود کو سنبھالا۔ تو پھر وعدہ کریں اب نتاشا کو طلاق دیں گے۔ روپ کی ہتھیلی اب بھی بلاج خان زادہ کے سامنے ہی تھی جو اس نے وعدہ لینے کے لیے آگے کی تھی۔ روپ میری بات تحمل سے سنو، میں خود نتاشا کو طلاق دینا چاہتا ہوں، پر جب بھی وہ مجھے ملے گی میں پہلے وجہ جاننا چاہوں گا کہ وہ کیوں مجھے چھوڑ کر چلی گئی۔ بلاج خان زادہ نے نرمی سے ساری بات کہی۔ آپ کیوں جاننا چاہتے ہیں؟ وہ آپ کو کیوں چھوڑ کر گئی جب آپ نے اس کے ساتھ رہنا ہی نہیں ہے؟ روپ کا لہجہ سخت تھا۔ کیونکہ وہ اب بھی میری بیوی ہے، میں نے اس سے نکاح کیا تھا، محبت کی تھی، وہ بنا بتائے مجھے چھوڑ گئی۔ میں جاننا چاہوں گا میری محبت میں کون سی کمی رہ گئی تھی جو وہ مجھے ٹھکرا گئی۔ بلاج خان زادہ کا لہجہ اب بھی نرم تھا۔ کیوں جاننا چاہتے ہیں آپ کو اب اس بات سے کوئی مطلب نہیں ہونا چاہیے۔ وہ کیوں گئی؟ وہ کچھ نہیں لگتی آپ کی، سنا آپ نے؟ آپ کا سب کچھ میں ہوں، صرف میں، اور میں آپ کو بانٹ نہیں سکتی، روپ نے دبی آواز میں چلا کر کہا۔ آنکھیں اس کی آنسو ضبط کرنے کے چکر میں سرخ انگارہ ہو گئی تھیں۔ روپ کے جنونی انداز پر بلاج خان زادہ ایک دم چپ سا کر گیا۔ وعدہ کریں مجھ سے ابھی اور اسی وقت، روپ نے اپنی ہری آنکھیں بلاج خان زادہ کی کرسٹل گرے آنکھوں میں گاڑ کر غصے سے کہا۔ روپ میری بات سمجھنے کی کوشش کرو۔ بلاج خان زادہ نے روپ کا چہرہ ہاتھوں کے پیالے میں بھر کر محبت سے کہا۔ کچھ نہیں سمجھنا مجھے، آپ وعدہ کر رہے ہیں یا نہیں؟ روپ کی سوئی ایک ہی بات پر اٹکی ہوئی تھی۔ بلاج خان زادہ نے پریشانی سے ماتھا مسلا۔ کیا ہوا؟ پرانی محبت پہلی بیوی کو چھوڑنا نہیں چاہتے؟ روپ نے سر دھانکوں سے بلاج خان زادہ کی طرف دیکھا۔ ایسی بات نہیں ہے روپ، تمہیں میں ساری بات بتا چکا ہوں، پھر کیوں اس طرح ریئیکٹ کر رہی ہو؟ بلاج خان زادہ نے بھی اس بار غصے سے کہا۔ جب اسے دینی ہی طلاق ہے تو پھر وعدہ کرے نا مجھ سے، یا پھر لالچ آ رہا ہے؟
آپ کے دماغ میں 2 بیویاں رکھنے کا؟ روپ بنا خوف سے بلاج خانزادہ کے سامنے ڈٹ کر ہر بات بول رہی تھی۔ میرے خیال سے تمہارا دماغ اپنی جگہ سے ہل گیا ہے، تو بہتر یہی ہوگا تم آرام کرو جا کر۔ بلاج خانزادہ کہتے ہی مڑنے لگا، پر روپ نے اسے کالر سے پکڑ کر اس کا رخ اپنی طرف موڑا۔ اگر آپ نے ابھی مجھ سے وعدہ نہیں کیا تو میں آپ کو چھوڑ کر چلی جاؤں گی۔ روپ کے آنسو نکل کر اس کے گالوں پر پھسلے۔ بلاج خانزادہ نے پہلے اپنی گریبان کی طرف دیکھا جو روپ کے ہاتھوں میں تھا، پھر روپ کی طرف دیکھا جس کے آنسو لگاتار اس کے گال بھگو رہے تھے۔ چھوڑ کر جانا چاہتی ہو مجھے، جیسے نتاشا گئی تھی؟ بولو، بلاج خانزادہ نے غصے سے چلا کر کہا تو روپ کا دل کانپ گیا۔ ہاں، چلی جاؤں گی میں آپ کو چھوڑ کر، اگر آپ نے محبت میں شراکت کی تو۔ روپ نے خود کو کمپوز کرتے کہا۔ دفع ہو جاؤ پھر، جاؤ۔ بلاج خانزادہ نے روپ کے ہاتھوں سے اپنا کالر چھڑا کر اسے پیچھے کی طرف دھکا دیا تو روپ لڑکھڑا کر 2 قدم پیچھے ہوئی۔ اس نے حیرت اور بے یقینی سے بلاج خانزادہ کی طرف دیکھا۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ نیکسٹ ایپیسوڈ لے کر میں کل پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔